किसी भी मैदान में आगे बढ़ने के लिए हमेशा इल्म साथ देता है, क्योंकि तालीम हासिल करना तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन किसी किसी शोबे पर यह कहावत बिल्कुल भी लागू नहीं होती, और पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री इस बात का एक जिंदा सबूत है। पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री कई ऐसे सितारों और फनकारों से भरी पड़ी है जो जब बात करते हैं तो यूं लगता है कि गोया ऑक्सफोर्ड से डिग्री लेकर आए हैं, लेकिन असल जिंदगी के अंदर ये अदाकार मैट्रिक पास भी नहीं। शोबिस पर राज करने वाले ये अनपढ़ सितारे कौन कौन से हैं, चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। एक्साइटिंग इन्फो की एक नई वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन पर भी क्लिक कर लें, ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए चलकर वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। नंबर 1, सबा कमर। सबा कमर का शुमार गुज़श्ता कई सालों से पाकिस्तान की बेहतरीन अदाकाराओं में होता है जो आज भी शोबिस पर राज करती हैं। सबा कमर के मुताबिक उनका ताल्लुक एक सैयद खानदान के साथ है। उनके मुताबिक उनको शुरुआत से ही नाच गाने और शोबिस में काम करने का काफ़ी शौक था, लिहाजा पढ़ाई लिखाई के अंदर वो बचपन ही से कुछ ज्यादा दिलचस्पी नहीं रखती थी। सबा कमर के घर वालों को उनका यूं नाच गाना और फहाशी बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, लिहाजा उन्होंने अपने घर वालों से छुपकर शोबिज़ इंडस्ट्री को ज्वाइन किया। आपको ये बात जानकर हैरत होगी कि पाकिस्तानी और भारतीय फिल्मों में काम करने वाली सबा कमर असल जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ मैट्रिक पास हैं, और वो भी इन्होंने बड़ी मुश्किल के साथ की है। ताहम इनके स्टाइल, बोलने और पहनावों से ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि वो असल में मैट्रिक पास हैं। नंबर 2, निदा यासिर। निदा यासिर को पाकिस्तान में शायद ही कोई टीवी देखने वाला ना जानता हो। पाकिस्तान की मशहूर तरीन मॉर्निंग शो की होस्ट निदा यासिर जो पाकिस्तानियों को सुबह सुबह जिंदगी गुजारने के तरीके सिखाती हैं, लेकिन इनकी अपनी तालीम मुश्किल से ही मैट्रिक पास है। निदा को शोबिस में काम करने का शौक जुनून की हद तक था, लिहाजा घर वालों के डर से इन्होंने जैसे तैसे मैट्रिक तो कर ली, मगर इससे आगे पढ़ना बिल्कुल भी मुनासिब नहीं समझा। इन्होंने तालीम को हमेशा हमेशा के लिए अलविदा कहकर शोबिज़ इंडस्ट्री में आने को तरजीह दी। यही वजह है कि आज इनका शुमार ज़माने मॉर्निंग शो सुबह सुबह हमारे माशरे के अंदर बेहयाई फैलाने के सिवा और कोई काम नहीं करता, क्योंकि ये लोगों को अपने शो पर बुलाकर ऐसी ऐसी गंदी बातें करती हैं कि खुदा की पनाह। यकीनन तालीम ही वो असासा है जो लोगों की अक्लों और उनके किरदार को बेहतर बनाता है। नंबर 3, मीरा। मीरा को तो आप सभी लोग बखूबी जानते होंगे। इनका नाम सुनकर सबसे पहले इनकी रंग बिरंगी इंग्लिश जहन में आती है। मीरा पाकिस्तान शोबिस की वो वाहिद अदाकारा हैं कि जिनके अनपढ़ होने का पूरे पाकिस्तान में सबसे ज्यादा मजाक बनाया जाता है। सोशल मीडिया पर मीरा और उनकी टूटी फूटी मजाहिया इंग्लिश के क्लिप्स आज भी वायरल हैं, क्योंकि मीरा सिर्फ 8वीं जमात तक पढ़ी लिखी हैं, यानी इन्होंने मैट्रिक भी नहीं किया। मीरा के अनपढ़ होने की एक वजह तो इनका गरीब होना और दूसरी वजह इनका पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल भी दिलचस्पी ना लेना था, और शक्लो सूरत खूबसूरत होने की वजह से इन्होंने फिल्मों में जल्द ही काम करना शुरू कर दिया। आज मीरा शोहरत और पैसों में तो किसी से कम नहीं, ताहम इनके अनपढ़ होने ने अभी तक इनका साथ बिल्कुल भी नहीं छोड़ा। नंबर 4, अयान अली। पाकिस्तान की सुपर मॉडल और एक्ट्रेस अयान अली को भला कौन नहीं जानता। अयान अली के पास शोहरत और दौलत तो पहले ही थी, लेकिन इनको असल शोहरत उस वक्त मिली जब इनका नाम आसिफ अली जरदारी के साथ जुड़ा और वो मनी लॉन्ड्रिंग केस में पकड़ी गईं। आज अयान अली दुबई के अंदर रहती हैं और आसिफ अली जरदारी के ही तरफ से दिए गए एक आलीशान फ्लैट की मालिक हैं। और इसके बाद इन्होंने शोबिस की दुनिया को चुना, जहां इनको अपने बोल्ड लुक और हर काम करने के लिए तैयार हो जाने की वजह से ही जल्द ही काम मिल गया। जहां इनको अपनी बोल्ड लुक और हर काम करने के लिए तैयार हो जाने की वजह से जल्द ही काम मिल गया, लेकिन इन्होंने शोबिस के अंदर ज्यादा काम नहीं किया और आज दुबई के अंदर आसिफ अली जरदारी के पैसों पर एक अयाशाना जिंदगी गुजारती हैं। नंबर 5, फहद मुस्तफ़ा। फहद मुस्तफ़ा ने निहायत कम उम्री में ही शोबिस के अंदर कदम रखा, और चूंकि इनका ताल्लुक एक फिल्मी खानदान से है, लिहाजा इनको काम मिलने में कुछ ज्यादा देर नहीं लगती, और इसी वजह से फहद मुस्तफ़ा अपनी तालीम को जारी नहीं रख सके। फहद मुस्तफ़ा की तालीम बामुश्किल इंटर पास है,
اور اس سے آگے وہ پڑھ نہیں سکے۔ وہ پاکستان کا مشہور ترین شو جیتو پاکستان چلاتے ہیں اور حال ہی میں ان کے ریلیز ہونے والے ڈرامے نے اب ان کو انڈسٹری کا سب سے بڑا اداکار بنا دیا ہے۔ تاہم فہد مصطفیٰ ابھی بھی مزید بڑے سے بڑے ڈرامے دینے کے لیے سرگرم ہے اور اپنے کم تعلیم یافتہ ہونے کا کچھ زیادہ اثر اب ان کو اپنی زندگی کے اندر بالکل بھی محسوس نہیں ہوتا۔ نمبر 6، نیلم منیر۔ پاکستان کی خوبصورت ترین اداکاراؤں میں سے نیلم منیر بھی ایک ہیں، جو اپنی ایک بیہودہ ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد کچھ یوں مشہور ہوئیں کہ ان پر شوبز اور دولت کے راستے کھلتے چلے گئے۔ نیلم منیر کو دوسری اداکاراؤں کے برعکس پڑھنے لکھنے کا کافی زیادہ شوق تھا اور وہ شروعات میں ٹی وی سیٹس پر اپنی کتابیں بھی ساتھ لایا کرتی تھیں، مگر جب ان پر ایک کے بعد ایک ڈراموں کے راستے کھلے اور ان پر شوبز کا جادو چلا تو انہوں نے اپنی کتابوں کو کہیں پھینک دیا اور شوبز کی رنگینیوں میں کھوتی چلی گئیں۔ یہی وجہ ہے کہ نیلم نے بھی صرف انٹر تک تعلیم حاصل کی ہے اور حال ہی میں انہوں نے بتایا کہ ان کو پڑھنے لکھنے کا شوق تو کافی زیادہ تھا، لیکن شوبز کی مصروفیات نے ان کے اس شوق کو کہیں گم کر دیا۔ نمبر 7، اقرا عزیز۔ اداکارہ اقرا عزیز نے جتنی تیزی کے ساتھ ڈرامہ انڈسٹری کے اندر جگہ بنائی، شاید ہی کوئی اداکار ان کا ریکارڈ کبھی توڑ سکے۔ اگر وہ اور ان کی والدہ کو ان کے والد بچپن ہی سے چھوڑ کر چلے گئے تھے اور ان کی والدہ کو ان کے والد بچپن میں ہی چھوڑ کر چلے گئے تھے، لہٰذا انہوں نے کافی مشکل مالی حالات کا سامنا کیا۔ یہی وجہ ہے کہ اقرا عزیز کو اپنی پڑھائی چھوڑ کر کام کرنا پڑا اور صرف میٹرک پاس کرنے کے بعد انہوں نے ڈرامہ انڈسٹری کا رخ کیا۔ آج اقرا عزیز شوبز انڈسٹری کی اتنی بڑی اداکارہ ہیں کہ ان کا صرف نام ہی شوبز میں کسی بھی ڈرامے کی کامیابی کی ضمانت سمجھا جاتا ہے۔ نمبر 8، ایمن اور منال خان۔ ایمن اور منال خان نے بھی کافی کم عمری میں شوبز کے اندر قدم رکھا تھا۔ انہوں نے ایک چائلڈ سٹار کے طور پر کام کی شروعات کی اور بڑی ہو کر ڈرامہ کوئین بن گئیں۔ یہی وجہ ہے کہ ڈراموں کی وجہ سے ان کی پڑھائی پہلے ہی دن سے متاثر تھی اور دونوں بہنوں نے ہی پڑھائی سے زیادہ شوبز میں کام کرنے کو ضروری سمجھا۔ آج یہ دونوں بہنیں بھی شوبز کے اندر کافی دھوم مچاتی نظر آتی ہیں، لیکن دوسری طرف یہ دونوں بہنیں بھی صرف اور صرف میٹرک پاس ہیں۔ نمبر 9، سجل اور صبور علی۔ سجل علی اور صبور علی کا تعلق بھی انتہائی غریب گھرانے سے تھا اور ان کے والد بہت کم عرصے میں ہی ان دونوں بہنوں اور ان کی والدہ کو چھوڑ کر چلے گئے۔ ان کے گھر کے حالات چونکہ کافی خراب تھے، لہٰذا ان دونوں بھائیوں کی پڑھائی بھی ادھوری رہ گئی۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ سجل اور صبور علی یہ دونوں بہنیں ویسے تو انٹر پاس ہیں، تاہم شکل و صورت بہتر ہونے کی وجہ سے ان کو شوبز کے اندر جلد ہی کام مل گیا، کیونکہ جب شکل و صورت خوبصورت ہو اور لڑکیاں کچھ بھی کرنے کو تیار رہیں تو پھر ڈگری بھلا کون دیکھتا ہے۔ آج یہ دونوں بہنیں بھی پاکستان کی مشہور بڑی اداکاراؤں میں سے ایک شمار کی جاتی ہیں، جو لگ بھگ ہر بڑے ڈرامے میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہیں اور لوگوں کی توجہ کا مرکز بنتی ہیں۔ جی تو پیارے ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور سوشل میڈیا کے دوسرے پلیٹ فارم پر لازمی شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اسی طرح کی کسی اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔